नाज़रीन, इमरान खान के एक वार ने पीडीएम को चारों शाने चित कर दिया। पंजाब हत्याने की धमकियां देने वाले जलील और रुसवा होकर सियासी मंजरनामे से ही गायब हो गए। परवेज इलाही को इमरान खान का गद्दार कहने वाले अब मुंह बिसोरे तहरीक इंसाफ की कामयाबियों पर कुड़ रहे हैं। जी हाँ नाज़रीन, वज़ीर आला पंजाब परवेज इलाही ने एतमाद का वोट हासिल कर लिया है। इमरान खान ने बड़ा सरप्राइज देते हुए पीडीएम को ये बावर करवा दिया है कि न अब नून लीग का वक्त है और न ही पीपल्स पार्टी का, पंजाब काफ लीग और तहरीक इंसाफ का है। अपनी इबरतनाक हार के बाद पीडीएम ने ये अफवाहें फैलाना शुरू कर दी हैं कि नून लीग और पीपल्स पार्टी सियासी हिकमत अमली के तहत पंजाब के तख्त से सुबकुदोश हुई है। लेकिन यहाँ गौर तलब सवालात ये हैं कि क्या वाकई पीडीएम पंजाब में नंबर्स गेम में नाकाम हुई है या पीछे मुहरकात कुछ और हैं? क्या नून लीग सिर्फ रायवेंट की जमात रह गई है? गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला को डी नोटिफाई करने का नोटिफिकेशन वापस क्यों लिया? क्या राना सनाला और अता तारड़ की करतूतों के बायस नून लीग पंजाब की सियासत से आउट हुई? तहरीक इंसाफ ने राना सनाला का नया नाम क्या रखा? वीडियो में इन सारे सवालों का जवाब दिया जाएगा और बताया जाएगा कि पीडीएम का कप्तान को सियासत से माइनस करने का ख्वाब चकनाचूर। परवेज इलाही डंके के चोट पर पंजाब के वज़ीर आला बरकरार, नून लीग की सियासत लाहौर में दफन, आसिफ जरदारी की बोलियां उल्टी पड़ गईं। नाज़रीन, पीडीएम को एक और तारीखी जिल्लत का सामना करना पड़ रहा है। बड़ी मुशक्कत, तगदो और अनगिनत साजिशों के बाद भी नून लीग को पंजाब में मुंह के बल गिरना पड़ा है। खान साहब ने मुरूसी सियासत करने वालों की ऐसी दुर्गत बना दी है कि अब ये टोला मुद्दतों पंजाब की तरफ मुंह नहीं करेगा। तहरीक इंसाफ और काफ लीग के पंजाब में हुकूमत ने पीडीएम की दो बड़ी जमातों को लर्जा कर रख दिया। आसिफ जरदारी ने कारकुनों को खरीदने के लिए बेशुमार बोलियां लगाईं, लेकिन इनके खुद के कारकुन ही किसी और की बोलियों पर बिक गए हैं। वीडियो में बताया जाएगा कि परवेज इलाही की कामयाबी के बाद क्या पंजाब असेंबली अब तहलील होगी? पंजाब असेंबली में नून लीग और पीपल्स पार्टी के अरकान कम क्यों थे? नवाज शरीफ ने पंजाब में नाकामी के बाद पार्टी क़यादत के हवाले से क्या बड़ा फैसला कर लिया है? यहाँ ये भी डिस्कस किया जाएगा कि तहरीक इंसाफ और काफ लीग पंजाब असेंबली तहलील करने के लिए तैयार। नवाज शरीफ और मरियम नवाज सूबाई क़यादत पर बरहम। राना सनावला का नाम चुन्नू मुन्नू रख दिया गया। इमरान खान की मजीद फतूहात 15 जनवरी को नजर आ जाएंगी। शेख रशीद ने बड़ी खबर दे दी। तहरीक इंसाफ ने जो कहा था कर दिखा। पीडीएम की चालें नाकाम। तख्त लाहौर एक बार फिर पीटीआई के नाम। नाज़रीन, बरसों पंजाब के तख्त पर काबज रहने वाली नून लीग का आखिरकार राज खत्म हो ही गया। साथ ही साथ मफाहमती बादशाह की भी सारी मफाहमत औंधे मुंह जा गिरी है। ताज़ा तरीन मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने एतमाद का वोट ले लिया है और तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग काफ के अराकीन ने 186 अराकीन पंजाब असेंबली चौधरी परवेज इलाही के हक में वोट दिया, जबकि पीडीएम की दो बड़ी जमातों मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के सिर्फ मुट्ठी भर अराकीन ईवान में मौजूद थे। तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग काफ के लाहौर से बाहर अराकीन भी हक राय दही के लिए ईवान में पहुंचे। चौधरी परवेज इलाही के ईवान में दाखिल होने पर अराकीन के कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान के नारे लगाते रहे। यहाँ ये भी बताते चले कि 11 जनवरी की शाम 8 बजे के करीब ज़राया ब्लॉग पर यह ऐलान सामने आ गया था कि चौधरी परवेज इलाही आज ही एतमाद का वोट लेंगे। रात 12 बजे तक मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी अपने अराकीन को ईवान में न ला सके। एतमाद के वोट का अमल रात 12:40 पर हुआ। इस अमल के बाद स्पीकर सफ्तान खान ने ऐलान किया कि वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने 187 मेंबरान का एतमाद हासिल करने में कामयाब हुए। अपोजिशन बेंचों की जानब से एहतजाज करते हुए इजलास को मुलतवी करने की दरखास्त दी, जिस पर स्पीकर ने कहा कि कोरम पूरा है, लिहाजा इजलास मुलतवी नहीं किया जा सकता। इसके बाद अपोजिशन अराकीन ने स्पीकर के डाइस पर चढ़ने की कोशिश की, जिस पर स्पीकर सफ्तान खान ने इंतहा सख्ती से कहा कि किसी भी गैर कानूनी हरकत करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। अपोजिशन अराकीन के हंगामा आराई करते हुए कुर्सी उठाकर हुकूमती अराकीन पर फेंकी, जो स्पीकर डाइस के गिर्द हसार बनाए खड़े थे। शदीद हंगामा आराई और वोटिंग रुकवाने में नाकामी के बाद अपोजिशन के अराकीन वॉकआउट कर गए। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ ने नून लीग की रही सही सियासत को लाहौर में ही दफन कर दिया है, जिस पर लीगी रहनुमाओं ने फातिहा भी पढ़ ली है और इतलात ये भी है कि वज़ीर आला पर एतमाद के वोट की कार्रवाई के लिए पीडीएम की दोनों बड़ी सियासी जमातें हिकमत अमली के तहत कारकुनों को ईवान में नहीं लाई। पंजाब असेंबली के इस अहम तरीन इजलास के दौरान अपोजिशन की जानब से कोई भी अहम रहनुमा मौजूद नहीं था। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही के हक में अपना हक राय दही इस्तेमाल किया। सियासी हलकों की जानब से इसे मुस्लिम लीग नून की बड़ी नाकामी करार दिया जा रहा है, क्योंकि चौधरी परवेज इलाही के खिलाफ अदम एतमाद नाकाम होने का सबसे बड़ा नुकसान मुस्लिम लीग नून को हुआ, क्योंकि पंजाब को मुस्लिम लीग नून आज तक अपना सूबा करार देती है। इनका कहना है कि राना सनाला और अता तारड़ को पंजाब को मैनेज करने का टास्क दिया गया था और वो 5-6 रोज से लाहौर में डेरे डाले बैठे हैं, मगर इनका मिशन पंजाब बुरी तरह नाकाम हुआ है। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाला और वज़ीर ममलकत अता तारड़ ने हुकूमती बेंचों के जिन 6 अराकीन के बैरून मुमालिक होने के दावों
کی تصدیق کی تھی وہ اراکین پنجاب اسمبلی ایوان میں موجود تھے، جبکہ اپوزیشن بینچوں پر پیپلز پارٹی کے صرف 4 اراکین موجود تھے۔ ناظرین، پی ٹی آئی کے رہنما فواد چودھری نے وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کا نام ہی بدل دیا ہے۔ کہتے ہیں کہ رانا ثناءاللہ نے کہا تھا کہ پنجاب کی حکومت نہ بدلی تو نام بدل دینا، ہم نے ان کا نام چنو منو رکھ دیا ہے۔ آصف زرداری جیسی بیماری اور رانا ثناءاللہ کو اسلام آباد بھاگنا پڑا۔ سابق وفاقی وزیر فواد چودھری نے کہا کہ اگر کوئی قانونی رکاوٹ نہ ہوئی تو پنجاب اسمبلی تحلیل کر دی جائے گی۔ لاہور میں بڑے دن بعد دھند چھٹی ہے، بارش ہوئی ہے، مبارک ہو پنجاب، مبارک تحریک انصاف کو، مبارک قائد لیگ۔ جبکہ دوسری جانب سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ وزیر داخلہ نے تخت لاہور کو لے کر آنا تھا، وہ نون لیگ کا تابوت لے کر واپس آئے ہیں، اب ان کو سمجھ آ جانے چاہیے کہ عمران خان کو سیاست آتی ہے۔ شیخ رشید نے ٹویٹر پر اپنے بیان میں کہا کہ اعتماد کی منصوبہ بندی 3 دن پہلے کر لی گئی تھی، نون لیگ کی سیاست کو ان کے شہر لاہور میں دفن کر دیا گیا۔ سابق وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ عمران خان اسمبلیاں تحلیل کرے گا اور ان قریب انتخابی مہم زخمی حالت میں شروع کرے گا۔ یہ بھی سن لیں کہ آئینی ماہرین کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف نے بلا شبہ اپوزیشن کو بہت بڑا جھٹکا دیا ہے۔ رولز آف بزنس کے تحت اسپیکر اعتماد کے ووٹ کا معاملہ اجلاس کے دوران ایجنڈے پر کسی بھی وقت لا سکتا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں زیر سماعت کیس ختم ہو گیا ہے اور ماضی کے کئی کیسوں میں اس کی نظیر موجود ہے کہ اعتماد کا ووٹ ہونے کے بعد عدالت اپنی ڈومین سے باہر نہیں نکلتی۔ اطلاعات ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی اعتماد کا ووٹ لینے میں کامیاب ہونے پر نواز شریف اور مریم نواز نون لیگ کی صوبائی قیادت پر شدید برہم ہو گئے۔ میڈیا رپورٹس میں ذرائع کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ پارٹی کو آگاہ کیا گیا تھا کہ کم سے کم 7 پی ٹی آئی ارکان رابطوں میں ہیں۔ قائد مسلم لیگ نون نواز شریف نے وزیر اعلیٰ کے اعتماد کے ووٹ کے معاملے پر فوری تفصیلی رپورٹ طلب کر لی ہے، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ نواز شریف نے شہباز شریف کو فوری طور پر استعفیٰ پیش کرنے کا حکم بھی جاری کر دیا گیا ہے، اور نواز شریف نے استفسار کیا کہ ناراض ارکان کیسے ووٹنگ کے لیے پہنچے، مینج کیوں نہیں ہوا۔ رانا ثناءاللہ نے نواز شریف اور مریم نواز کو معاملے پر ابتدائی رپورٹ پیش کی۔ پارٹی ذرائع کے حوالے سے مزید بتایا گیا کہ اگر مریم نواز فوری وطن واپس نہیں آتی تو نون لیگ کو نقصان ہوگا۔ ناظرین، ادھر نواز شریف کے تمام تجاویز کسی کام نہیں آئی اور زرداری صاحب کے مفاہمتی سیاست بھی شہباز سرکار کی بربادی نہیں روک سکی ہیں، اور اب اطلاعات ہیں کہ موجودہ سیاسی صورتحال میں سینئر نائب صدر نون لیگ مریم نواز کی فوری وطن واپسی کی تجویز دی گئی ہے۔ گزشتہ رات وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کو اعتماد کا ووٹ لینے میں کامیابی حاصل ہونے کے بعد نواز شریف اور مریم نواز بھی برہم، جبکہ کارکنان میں بھی مایوسی پائی جا رہی ہے۔ جبکہ دوسری جانب چودھری پرویز الہی کو پنجاب اسمبلی کے اجلاس میں اعتماد کے ووٹ کے لیے 186 ووٹ پڑے اور پی ٹی آئی کے 5 اراکین اسمبلی پرویز الہی کو اعتماد کا ووٹ دینے اسمبلی کارروائی کا حصہ نہیں بنے۔ اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اظہر مشوانی نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ 5 لوگ ووٹ دینے پنجاب اسمبلی نہیں آئے، جن میں خرم لغاری، مومنہ وحید، فیصل فاروق چیمہ، دوست مزاری اور چودھری مسعود شامل ہیں۔ 5 کے خلاف نااہلی کا ریفرنس الیکشن کمیشن کو بھجوایا جائے گا۔ تحریک انصاف کے رکن پنجاب اسمبلی مومنہ وحید نے 5 کروڑ روپے میں بکنے کے الزامات پر فواد چودھری کے خلاف قانونی کارروائی کا اعلان کرتے ہوئے کہا تھا کہ اب بھی پارٹی میں ہوں، کسی سازش یا پلان کا حصہ نہیں۔ پرویز الہی پی ٹی آئی کے ووٹوں سے اسپیکر اور وزیر اعلیٰ بنے، جو لوگ مایوس ہیں ممکن ہے وہ اعتماد کا ووٹ نہ دیں۔ مومنہ وحید نے کہا کہ عمران خان کے ارد گرد ایک خوشامدی ٹولہ ہے، عمران خان کو لوگ سب اچھا ہے کہ رپورٹ دیتے ہیں، فواد چودھری بھی انہی میں سے ایک ہیں، پچھلے 1-1.5 سال سے ان کی یہی نوکری رہی ہے۔ انہوں نے سوال اٹھایا کہ تاحال عمران خان پر حملے کا مقدمہ کیوں نہیں ہوا، میں نے پارٹی نہیں بدلی، ابھی پی ٹی آئی کا حصہ ہوں۔